अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक पर्सनल वजाहत यहाँ करना चाहता हूँ। जब से मैंने ये मुफ्तियों के ऊपर वीडियोस की, इससे पहले भी एक दफ़ा ऐसा हुआ था, मैंने इनकी वीडियोस की थी तो इन्होंने मुझे बड़ा थ्रेट करने की कोशिश की थी। तो आज भी जिस शख्स ने मुझे अप्रोच करने की कोशिश की है उसका मैंने, ये उसको ख़ास तौर पे मैं कह रहा हूँ कि उसका मैंने तमाम डेटा भी ले लिया है और मैं उसके बहुत करीब पहुँच गया हूँ। वो कहाँ होता है, किस मदरसे में होता है और किस मदरसे से वो भागा हुआ था। तो अभी अगर वो मुझे इस तरह से दोबारा आपने ये करने की कोशिश की या कि मैं इस पे चुप हो जाऊं तो ये आपकी भूल है। मैं आपके घर तक पहुंच गया हूं। इतना कुछ मैंने आपके बारे में हासिल कर लिया जितना शायद आप मेरे बारे में 10 साल लगा के हासिल नहीं कर सकते। तो ये जो छोटी हरकतें इसको बंद करें। बात मैं अपनी नहीं कर रहा, बात आज मैं आपको आपके ही मौलवी की करूंगा। ये एक बड़ी ज़बरदस्त वीडियो आई है जिसमें वो ये कहते हैं कि मदारस जो है वो लोंडेबाज बनाने की सबसे बड़ी फैक्ट्रियाँ हैं। क्या कुछ होता है, कैसे चारपाइयों पे रात को क्या होता है, ये सब खुद एक मौलवी बोल रहा है, मैं नहीं बोल रहा। सबसे पहले आप ये इसकी गुफ्तगू सुने, इसकी गुफ्तगू आप सुने। ये दो, इसकी 5-6 मिनट की वीडियो है। मैं आपको सिर्फ इसकी 2 मिनट की वीडियो सुनाऊंगा और उसके बाद आगे चल के इस पे बात करते हैं। ये सुने आप खुद, ये मौलाना साहब क्या फरमा रहे हैं आपके बारे में। उसका तो हल कोई नहीं ना बीवी के पास। बीवी होने के बावजूद बाज नहीं आते क्योंकि इनको लत लगी हुई है। लत, उसका तो हल कोई नहीं ना बीवी के पास है। ये वो कौम है जिनके बारे में अल्लाह पाक ने फरमाया है वो चीज छोड़ देते हो जो अल्लाह ने तुम्हारी बीवियों में पैदा की है। ये वो है। अच्छा, आहिस्ता आहिस्ता झिझक भी खत्म होती चली जाती है। स्टूडेंट्स जो होते हैं सबको पता होता, सारे सोए होते हैं, लेटे होते हैं और फिर आधी चारपाइयां खाली हो जाते हैं, दो हो जाते हैं। ये कोई अफसाना नहीं है, इसमें कोई एग्जेजरेशन नहीं है, कोई गुलूव नहीं है। ऐसा होता है। बाजमात सबको पता होता है, सबको पता होता है बाजमात। ये मौलाना कह रहे, मैं नहीं कह रहा। इनकी वीडियोस कहते हैं तो लिंक भी भेज दूंगा, अपनी टाइमलाइन पे शेयर भी कर दूंगा। वो ये कहते हैं कि सबको पता होता है, ये सब मिल के करते हैं। सुने, आगे सुने। भी उन्हें याद नहीं होता तो पूरे सारे देख रहे होते हैं, सब देख रहे होते हैं। यही बीज है ना, यही से बीज काना होता है, कीड़ा उसमें लगता है। आप अमरूद देखा ना आपने, अमरूद ऊपर से बिल्कुल उसके अंदर कोई बाहर से कीड़ा अंदर जाने का निशान नहीं होता, बिल्कुल कोरा होता है। वो कीड़ा कहां से आता है? वो कीड़ा उस फूल पे बैठता है जिसने आगे जाके फल बनना है, फिर वहां पे वो अंडा देता है, जो भी मक्खी होती है, और वो चली जाती है और उसके गिर्द अमरूद बनता है। फिर वो कीड़ा उसके अंदर ही बनता है। ये वो है जिन्होंने कहा किसी मोहल्ले की मस्जिद में जाना है, किसी शहर की मस्जिद में जाना है, कहीं खतीब बनना है, कहीं उन्होंने मुफ्ती बनना है। लेकिन ये लत इनको स्टूडेंट जब ये होते हैं तब लगती है। इनको ये लत जब स्टूडेंट होते हैं तब लगती है और उसके बाद ये खुद जाके फिर फाइल और मफूल का कॉन्सेप्ट आप समझ रहे होंगे। फिर ये जिस जगह भी जाते हैं ये यही कुछ करते हैं जिसमें से गुजर के आए, और चूंकि बेहयाई की वजह से वो खत्म हो जाते हैं। मौलाना साहब ये फरमा रहे हैं, ये कारी हनीफ डार साहब है, ये मैंने बिना के तुम गुनाह करते। वो ये कहते हैं कि इनको कहा गया कि अपनी बीवियां साथ रखें। इन्होंने अपनी बीवियां साथ नहीं रखी मदरसे में, इसलिए कि इनको ये लत लगी हुई थी। वो ये कहते हैं कि मदरसे बहुत बड़ी एनजीओज हैं, ये एक बहुत बड़ा प्रोडक्शन हाउस है इस तरह की, जो गे कल्चर प्रमोट हो रहा है, जो सेम सेक्स का जो कल्चर है। ये आप, मैं नहीं कह रहा, ये कारी हनीफ डार साहब कह रहे। पकड़े इनको भी धमकी लगाएं। अफसोस नाजरीन ये कि ये अलमी है, बहुत कम लोग इस पे बात कर रहे हैं। मैं आपको पूरे वसूख से कहता हूं, ये मैक्सिमम मदरसों की ये कहानी है। आपको हर मदरसे के 100 में से 80 बंदे विक्टिम मिलेंगे, किसी न किसी लेवल पे, किसी न किसी दर्जे पे जरूर उसका शिकार मिलेंगे। और ये रिपोर्ट है कि पाकिस्तान में हर दिन 600 बच्चे जिनका जिनसी इस्तेसाल होता है। और रिपोर्ट कितने होते हैं, उसमें से सिर्फ 30 केस रिपोर्ट होते हैं। हार्डली 30 केस रिपोर्ट होते हैं। रिपोर्ट ही नहीं करते लोग। रिपोर्ट ना होने के बहुत ज़्यादा फैक्टर्स हैं।
لوگوں کو یقین ہوتا ہے کہ انصاف نہیں ملے گا، لوگوں کو یہ خوف ہوتا ہے کہ یہ معاشرہ ان کو نہیں جینے دے گا، لوگوں کو یہ خوف ہوتا ہے کہ پتہ چل گیا تو بات ہم پہ آئے گی، ساری عمر ہمیں لوگ کوستے رہیں گے. بے شمار سماجی پریشر کھا جاتے ہیں، انسان کے اس احساس کو کچل دیتے ہیں. اور یہ آپ کی اسلامی نظریاتی کونسل یا آپ کی علماء مشائخ یا آپ کے بڑے بڑے یہ جو ادارے، آپ کی یہ وفاق المدارس کی تنظیمیں، یہ سب کہاں ہیں؟ ایک لفظ کیوں نہیں بول رہے اس پہ؟ ہر مکتبہ فکر کی شیعہ مولوی کی بھی ویڈیو آ رہی ہے، اہل حدیث کی بھی آ رہی ہے، دوسرے کی بھی آ رہی ہے، کبھی کی بھی آ رہی ہے. ان کو کیا سانپ سونگ گیا؟ اور یہ مفتی صاحب کہتے ہیں کہ تمہارے باپ کا دین ہے، تم نے ایک اس کے گرد حصار قائم کر کے رکھا ہوا ہے. تم کوئی بھی بات اس پہ آئے تو تم کہتے ہو دین پہ حرف آ گیا، اور تم دین کے نمائندگان ہو، تمہاری اپنی حرکتیں یہ، اور ان سے تو کوئی پوچھ ہی نہیں سکتا. آپ سے نہ ریاست پوچھ سکتی ہے، نہ آپ سے کوئی دوسرا ادارہ پوچھ سکتے ہیں، چونکہ مدرسے کے مالک ہی آپ ہو، آپ سے کس نے پوچھنا ہے؟ اور آپ نے اپنے جتھے بنائے ہوئے ہیں، کوئی آپ کے خلاف بات کرے گا، اصول پہ کرے گا، ثبوت کے ساتھ کرے گا، اس کو آپ فون لگا کے دھمکیاں دے دیں گے، گالیاں دیں گے، آپ اسے کہیں گے کہ ہم آپ کو دیکھ لیں گے. تو یہ اپروچ ہے ان لوگوں کی. اور اصل حقائق کیا ہے؟ اصل حقائق یہ ہے کہ ابھی تک کوئی بڑی جو تنظیم ہے وہ اس پہ بات نہیں کر رہی. ابھی تک کسی بڑی وفاق المدارس بہت بڑا ایک ادارہ ہے، پاکستان کے میکسیمم جو مدرسے ان کے انڈر چل رہے ہیں، انہوں نے ابھی تک مفتی کے بارے میں ایک لفظ بھی نہیں بولا. اور یہ بقول قاری حنیف ڈار صاحب کے یہ سب کے سب ملے ہوئے ہیں. ان کی ویڈیو بہت لمبی ہو گئی ہے، اس میں بہت کچھ انہوں نے کہا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ رات کو ہمیں پتہ ہے کیسے جب سوتے تو چارپائیاں سب کی بھری ہوتی ہیں، تھوڑی دیر بعد چارپائیاں خالی ہونے لگ جاتی ہیں اور سب ایک ایک جگہ شفٹ ہوتے ہیں، اور پھر ان کو وہاں اس چیز کی لت لگتی ہے. جہاں یہ پڑھتے ہیں ان کے ساتھ یہ زیادتیاں ہوتی ہیں، پھر جب یہ کسی قابل بن جاتے ہیں، خود جب یہ کہیں جاتے ہیں، پھر یہ اس طرح اسی چیز کو پروموٹ کرتے ہیں. اور آپ یہ کہتے ہیں جی کہ مدرسوں کے خلاف سازش ہوگی ہے، اسلام کے خلاف سازش ہوگی ہے. اس کا کیا تعلق ہے اسلام کے ساتھ؟ یہ جو کرائم ہو رہا ہے یہ تو کہیں رپورٹ ہی نہیں ہوتا. اب تو انٹرنیشنل میڈیا چھاپ رہے اس پہ، انٹرنیشنل میڈیا تک آپ کی یہ داستانیں پہنچ رہی ہیں. میں صرف آپ کو ٹارگٹ نہیں کر رہا، میں صرف اس کانسیپٹ کو ٹارگٹ کر رہا ہوں. چونکہ مدرسے کے بچے سب سے زیادہ ولنریبل ہوتے ہیں، سب سے سافٹ ٹارگٹ وہ ہوتے ہیں جن کی مائیں سوات اور کشمیر سے ان کو یہاں بھیجتی ہیں کہ ہمارے بچے عالم بنیں گے. ان کا تو کوئی والی وارث ہی نہیں ہوتا، اس کی تو آہیں کسی نے سننی ہی نہیں ہے، اس کی آہیں تو دیواروں نے سننی ہے، اس کی سسکیاں، اس کے آنسو تو کسی نے پوچھنا ہی نہیں ہے. ان کا تو کوئی والی وارث ہے ہی نہیں ہے. وہ تو دال روٹی کے لیے آتے ہیں. گھر میں غریب لوگ ہوتے ہیں، کہتے ہیں یار گھر میں کھانا نہیں ہے تو مدرسے میں بھیج دو، مدرسے میں بھیج دیتے ہیں بچے کو، اور ادھر ویشی درندے مولوی کی بھیڑ چڑھ جاتا ہے وہ بچہ. اس لیے آپ سے کوئی پوچھ بھی نہیں سکتا، اور وہ جو بچے ان کا کوئی والی وارث نہیں ہے. اور پھر وہیں سے یہ کلچر پروموٹ ہوتا ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ قاری حنیف ڈار صاحب کہہ رہے ہیں. بڑا انہوں نے تفصیل سے بتایا کہ اس میں والدین کی ذمہ داریاں کیا ہیں، ریاست کی ذمہ داریاں کیا ہیں، کیسے اس سے ہم چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں. لیکن یہ جو مولویوں کی بدماشی ہے، سب سے اصل بڑا مسئلہ تو یہ ہے، ہر چیز کو انہوں نے ہائی جیک کر کے رکھا ہوا ہے. یہ چاہے تو پوری ریاست کا سسٹم ہائی جیک کر دیتے ہیں، ان سے کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے. ان کے پاس سب سے آسان ہتھیار ہے جی مذہب ٹول بنا لیا، مذہب ڈھال بنا لی. اور انفارچونیٹلی بہت سارے یوٹیوبرز، بہت سارے میڈیا والے اس پہ بات نہیں کرتے. آئی ڈونٹ نو وائی. میں نے ایک ٹویٹ کی تھی، میں ابھی بھی اس کے ساتھ ہوں، کہ جو لوگ بچوں کے ساتھ زیادتی کے معاملات پہ بات نہیں کرتے وہ اس میں خود انوالو ہیں، ورنہ اس سے سنجیدہ مسئلہ ہمارا کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. خدا حافظ.